बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ बुशरा सदीकी और ये है आपका अपना यूट्यूब और फेसबुक चैनल। जमहूरियत का जनाजा है, ज़रा धूम से निकले। और जो कुछ हमने 9 और 10 की दरमियानी शब को जिस तरह तशद्दुद करके और बेदर्द तरीके से जमहूरियत का कत्ल होते हुए देखा है, इसकी मिसाल सिर्फ पाकिस्तान की नहीं, दुनिया की तारीख में नहीं मिलती। पार्लियामेंट, जो कि काजी फाइज ईसा साहब फरमाते थे कि जो पार्लियामेंट है वो सबसे ज़्यादा सुप्रीम है, तो हमने देखा कि 9 और 10 की दरमियानी शब को उस सुप्रीम इदारे में घुसकर किस तरीके से अवामी नुमाइंदों को पकड़ा गया, उनको लेकर जाया गया। और किस तरह शाम के वक्त पुलिस बाहर खड़ी थी कि कोई भी निकले बस उसको पकड़ो और किसी भी तरीके से जलील करके, उनकी तजलील करके उनको गाड़ी में फेंको और उनको लेकर चले जाओ। ठीक है, ये सारा कुछ होता रहा और जो घर का चौकीदार था पार्लियामेंट का, वो चुप सादे बैठा रहा। फिर जब ये इंटरनेशनल और नेशनल हाइप क्रिएट होती है तो अचानक कस्टोडियन ऑफ द हाउस, यानी कि जो चौकीदार है पार्लियामेंट का, और उसके तमाम हुकूमती अराकीन जो कि सत्तू पीकर सो रहे थे, जाग जाते हैं और कहते हैं, ओह बड़ा गलत हुआ यार, ये क्या हो गया, ऐसा तो नहीं होना चाहिए था, किसने किया ये, बुलाओ आईजी साहब को, निकालो जी प्रोडक्शन ऑर्डर, सबको लेकर आओ, जिन जिनको पकड़ा है। लेकिन उसका क्या फ़ायदा, आईजी साहब आते हैं और आईजी साहब कहते हैं कि नहीं जी, हमने तो नहीं किया, हम तो पार्लियामेंट में नहीं घुसे थे रात को, हमने तो लाइटें ऑफ नहीं की थी, हम तो टॉर्च लाइट लेकर नहीं घुसे थे, वो तो कोई नकाबपोश लोग थे। अरे भाई, पार्लियामेंट में नकाबपोश लोग घुस जाते हैं और वहां की पुलिस भी खामोश है, वहां पे जो सिक्योरिटी वाले हैं वो भी खामोश है, वो रोक नहीं रहे, पूछ नहीं रहे कि भाई तुम कौन लोग नकाबपोश, कैसे घुस सकते हो हमारी पार्लियामेंट में। उनके पास क्या इख्तियारात हैं कि वो पार्लियामेंट की लाइट्स ऑफ कर देते हैं और इस तरह घुस जाते हैं दनाते हुए और कोई भी उनको नहीं पूछता। क्या वो जो कस्टोडियन, जो स्पीकर साहब हैं, वो इस बात पर फिर आगे कोई एक्शन लेंगे? और वो जो रात के वक्त, आपको पता है ना, खबरनामा के बाद 8-9 बजे वो सारे लोग जो टीवी पे बैठे हुए बहस मुबाहिसा कर रहे होते, तो कल क्या हो रहा था, एक तरफ हुकूमती अराकीन थे, दूसरी तरफ उन्हीं हुकूमती अराकीन के हैंडलर्स थे, और वो दोनों एक दूसरे पर इल्ज़ामबाजी लगा रहे थे। वो कहते कि जी हुकूमत ने नहीं किया, ये उन्होंने किया, वो कहते नहीं, ये इसकी जिम्मेदार तो हुकूमत है। पर आप कुछ भी कह लें, अल्टीमेटली जो इल्ज़ाम आता है वो हुकूमत पर, वो स्पीकर साहब पर आता है। अब एक घर है, घर वालों ने चौकीदार रखा है, तो अगर कोई चोर दाखिल होगा तो चौकीदार का फर्ज बनता है उसी वक्त शोर मचाए, उसी वक्त एक्शन ले, उसी वक्त गोली चलाए उन चोरों पर, ना कि वो चुप करके बैठा रहे और वो कहे कि होने दो चोरी, जाने दो सामान, जब सामान चला जाएगा तब मैं कोई शोर मचा दूंगा। और यही जी हमारे स्पीकर साहब ने किया है, पार्लियामेंट के ऑनरेबल स्पीकर साहब ने। जब ये सब कुछ हो रहा था तब वो सब खामोश थे, और जब हो गया सब कुछ, जमहूरियत का कत्ल हो गया, वो तो हम तो देख ही रहे थे कि किस तरह 2.5 साल से जमहूरियत पर कदगन लगाई जा रही थी, उस पर तशद्दुद किया जा रहा था। लेकिन 9 और 10 की शब को तो तशद्दुद की इंतहा हो गई कि जमहूरियत भी ये तशद्दुद बर्दाश्त ना कर सकी और उसकी वफात हो गई। अब कौन जिम्मेदार है इसका? वो सिर्फ और सिर्फ एक आईनी पैकेज के लिए आपने जमहूरियत का ही कत्ल कर दिया, क्योंकि आपसे बंदे पूरे नहीं हो रहे, आपसे तादाद पूरी नहीं हो रही, आपने किसी तरह तादाद पूरी करनी जो कि नहीं होनी, किसी भी सूरत नहीं होनी, उसके लिए आप कह रहे हैं किसी भी हद तक आप गुजर जाएंगे। और फिर अचानक जी जब ये हाइप क्रिएट हुई थी, जैसे मैंने कहा, और वो जो सत्तू पीकर सो रहे थे वो सब जागे और उन्होंने कहा बहुत गलत हुआ, ऐसा कभी नहीं होना चाहिए था, हम इसकी मुखालफत करते। और वो पीपल्स पार्टी के बिलावल जरदारी साहब उर्फ भुट्टो साहब जो भी हैं, वो हो जी ऐसे आप दीदा हो रहे थे इस तरह कि ये बड़ा जुल्म हो गया, ये क्या हो गया। अरे बिलावल साहब, ये क्या हो गया, ये तो आपसे पूछना है, आपने जवाब देना है कि ये क्या हुआ, ये क्यों हुआ, क्योंकि आप इस हुकूमत का हिस्सा है। और अगर आप समझते हैं कि ये जो कुछ भी हुआ है वो आपकी कॉन्सेंट के बिना हुआ है, तो आप थोड़ा स्ट्रॉन्ग स्टेप लीजिए, दिखाइए, कोई थप्पड़ दिखाइए, बताइए कि जी ये गलत हुआ है, हम इस हुकूमत में इसलिए शामिल हुए थे कि मुल्क की डीरेल ना हो, लेकिन क्योंकि इन्होंने हुकूमत और जमहूरियत को जिस तरह पामाल किया, अब हम इस हुकूमत के साथ नहीं चल सकते। कहे ना, हिम्मत है तो कहे। वो जो बिलावल साहब आप चीख चीख कर कहते थे ना कि जमहूरियत ही बेहतरीन इंतकाम है, तो आपने जमहूरियत से ही इंतकाम ले लिया।
آپ لوگ جی ہم نے آئین دیا، ہم آئین کے تحفظ کرنے والے ہیں۔ بڑا تحفظ کیا ہے آپ نے بلاول صاحب اور آپ کی پارٹی پیپلز پارٹی نے۔ آپ نے کبھی اپنے بابا سے سوال نہیں کیا کہ وہ جو ہر وقت ان کا کام ہی بندے اور نمبرز پورے کرتے رہنا ہے، وہ کس طرح نمبرز پورے کرتے ہیں؟ ملک کا تماشا بنا دیا، اپنی ذاتی مفادات، اپنی انا کے خاطر آپ لوگ اس رستے پہ چل چکے ہو جہاں آپ کے لیے خود پیچھے جانے کا رستہ نہیں ہے۔ نہ آپ لوگ آگے بڑھ سکتے ہو، نہ آپ لوگ پیچھے جا سکتے ہو۔ عوام تو رول ہی رہی تھی 77 سال سے، عوام کیا تو رو ہی رہی تھی، اس کے پاس تو کھونے کے لیے کچھ نہیں تھا اور نہ ہے۔ آپ لوگوں کے پاس ہے، بہت کچھ ہے، کیونکہ آپ نے سب کچھ لوٹ لیا ہے۔ 77 سال سے وہ جو اشرفیہ کسی نہ کسی طریقے سے عوام پہ مسلط رہی ہے نا، اس نے عوام کے ہر حق کو غصب کر کے اپنی ٹھیک ٹھاک مال و دولت جمع کی ہوئی۔ آپ کے پاس کھونے کے لیے بہت کچھ ہے، بہت سارے اسٹیک ہے، عوام کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ اور آپ نے اپنے دلوں میں، یہ حکومت اور اس کے ہینڈلرز نے ان کے عوام کے دلوں میں جو نفرتیں پیدا کر لی ہیں نا، اس سے انہوں نے اپنے آگے اور پیچھے جانے کے سارے رستے بند کر لیے ہیں۔ آپ کے پاس کوئی رستہ موجود نہیں ہے۔ آپ یہ ایک شخص سے دشمنی نہیں کر رہے کہ عمران خان سے دشمنی کر رہے ہو، آپ عوام سے دشمنی کر رہے ہو۔ خالد خورشید نے کہا تھا 24 کروڑ عوام عمران خان کے ساتھ ہے، تو 24 کروڑ عوام جس کے ساتھ ہے وہ ریاست ہے۔ تو آپ کو اگر لگ رہا ہے کہ آپ عمران خان سے دشمنی کر رہے ہو، تو آپ عمران خان سے نہیں، آپ ریاست سے دشمنی کر رہے ہو، آپ 24 کروڑ عوام سے دشمنی کر رہے ہو، ان کے دلوں میں اپنی نفرتیں پیدا کر رہے ہو۔ آپ راتوں کو گھس کر کسی کی بہن، بیٹی، بیوی کو اٹھا کر لے جاتے ہو، اس حد تک گر گیا ہو۔ کیا بتائیں گے ہم اپنی نسلوں کو آگے؟ ہمارے پاس تو آپ کے وہ جو کارنامے ہیرو، جس طرح ہم ایک بنتے آئے تھے آپ لوگ ہیرو ہمارے دل و دماغ میں کہ یہ ہمارے ہیرو ہیں، ایک بھی ایسا کارنامہ نہیں جسے ہم اپنے بچوں کو بتا سکیں کہ آپ لوگ ہو کیا، آپ لوگ کیا کرتے رہے ہو۔ وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر چیز وٹنس کریں۔ چھوٹے چھوٹے بچوں کے ہاتھوں میں موبائل ہے اور وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کیا ہو رہا ہے، اور جس کی ماں، بہن، بیوی کو آپ اٹھا کر لے کر گئے ہو، آپ کو لگتا ہے کہ اس کے دل میں آپ کے لیے ذرا سے بھی عزت یا کوئی نرم گوشہ موجود ہوگا؟ ملک کا ستیہ ناش کر دیا یار، غریب مر رہا ہے، معیشت تباہ ہے۔ میں کیا معیشت کی بات کروں؟ آپ کس چکر میں تھے؟ کیا IMF آپ کو پیسے دے گا؟ میرے خیال سے ابھی کیا کوئی مجھے بتائے گا آپ میں سے، حکومت ارکان میں سے، کہ ابھی جو نیا شیڈول جاری کیا ہے IMF میں، اس میں پاکستان کا نام ہے؟ اگر وہ پیسے نہیں دیتے آپ کہاں اسٹینڈ کر رہے ہو؟ یہ حکومت کہاں اسٹینڈ کر رہی ہے؟ مجھے یہ بتائیں۔ آپ کے پاس ڈیلیور کرنے کو کچھ نہیں، اور آپ کو بھی پتا ہے، آپ سب جانتے ہو کہ یہ آپ کے پاس آخری موقع ہے، جتنا لوٹنا ہے نا بس لوٹ لو۔ آپ اس ملک کو بس صرف لوٹ رہے ہو، کیونکہ دینے کے لیے صلاحیت ہوتی ہے، آپ ڈیلیور کرنے کے لیے آپ کے پاس اتنی نا صلاحیت ہونی چاہیے، آپ کے پاس وہ صلاحیت تو موجود ہی نہیں ہے۔ اپنا گھر آپ صاف نہیں کر رہے، دوسرے پر آپ کیا ہے غصہ آ جاتا ہے اگر کوئی آپ سے کہے اپنے گھر کی گندگی صاف کرو۔ ارے بھئی آپ کے گھر میں گندگی ہے، چپ کر کے اپنے گھر کی گندگی صاف کر دو، کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہوگی۔ لیکن اپنے گھر کی گندگی صاف کرنے کے بجائے آپ الزام تراشی کرتے ہو کہ نہیں جی اس نے ہمارے گھر کوڑا پھینکا، اس کی وجہ سے ہمارا گھر گندا ہوا، تو وہ لوگ جو نہیں جانتے کہ آپ کا گھر گندا ہے، ان کو بھی پتا چل گیا کہ آپ کا گھر گندا ہے۔ تو اس میں غلط کیا ہے اگر وہ کہتے ہیں کہ اپنے گھر کی صفائی کرو؟ پہلے اپنے گھر کو تو صاف کرو، پھر ہم پر بات کرنا ہے۔ اس میں کیا غلط بات کہہ دی ہے؟ ایک صحیح بات کہی ہے۔ یہ تو جو ایک مخلص شخص ہوتا ہے نا، جس کے دل میں آپ کے لیے ہمدردی ہوتی ہے، محبت ہوتی ہے، وہی ایسے مشورے دیتا ہے۔ اب آپ اس کو مثبت لیں یا منفی لیں، یہ تو آپ کی اپنی سوچ ہے۔ مثبت لیتے تو آپ اس کی صفائی کرتے، اور وہ کہتے ہیں صحیح بات بول رہے ہیں، ہم جلدی سے صفائی کر لیتے ہیں تاکہ کسی کو پتہ نہ چلے ہمارا گھر گندا ہے۔ لیکن الٹا آپ نے جو ہے لوگوں کو زور زور سے چیخ چیخ کر کے کہ بھئی یہ کہہ رہے ہیں ہمارے گھر میں گندگی ہے اور یہ ہے وہ ہے، آپ نے سب کو بتا دیا کہ آپ کا گھر گندا ہے۔